बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद हारिस खान बरकी है। अल्लाह के फजल से लाखों लोगों का साइकेट्रिक और सेक्सुअल कोच हूँ। आज मैं सेक्सुअल हेल्थ के एक सुपरस्टार से आपकी मुलाकात करवाता हूँ। इस सुपरस्टार का नाम है टमाटर, इंग्लिश में से टोमेटो कहते हैं। लेकिन मैं आज ये बताऊंगा कि ये सुपरस्टार इसको बनाया है तो ऐसे तो नहीं बना दिया, कोई ना कोई तो उसमें गुण होंगे ना। तो वो खूबियां मैं आपको बताता हूँ कि ये टेस्टिस में इसका बड़ा ज़बरदस्त रोल है, एक्टिवेट करता है, प्रोस्टेट को बड़ा ज़बरदस्त मैनेज करता है, उसकी इन्फ्लेमेशन कम करता है और फिर ब्लड वेसल्स को खोलता है और उनकी साख्त, उनके स्ट्रक्चर को भी सपोर्ट करता है। कैसे करता है, क्यों करता है, इससे पूछते हैं क्यों। और टमाटर तो आपको पता है इसकी किस्में भी कितनी हैं, और टमाटर के ज़ोर पे तो हमारी हांडी बनती है, ठीक है। और टमाटर अगर सस्ते रहें तो हुकूमत भी स्टेबल रहती है। तो टमाटर की अहमियत जो ना आप समझ जाएं, ये 5 रुपए किलो से शुरू होते हैं सीजन में और 300 रुपए किलो तक इनकी फिर बाद में, क्योंकि इस्तेमाल तो उन्होंने 12 महीने में होता है। अच्छा, अब इसके अंदर क्या क्या कंटेंट्स है जो कि सेक्स में साथ इसको सुपरस्टार बनाते हैं। जो उसका सुपरस्टारों का भी सुपरस्टार है ना इसके अंदर, उसका नाम है लाइकोपीन। लाइकोपीन जो है ना दुनिया का तकड़ा तरीन एंटीऑक्सीडेंट्स में ये शामिल होता है। अच्छा, खूबी ये है कि ये खाली एंटीऑक्सीडेंट नहीं है, ये साथ एंटी इन्फ्लेमेटरी भी है, यानी कि डबल एज पॉलिसी है इसकी। और इस वजह से इसकी इंपॉर्टेंस जो है और इसकी वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है लाइकोपीन की ना। ये कैरोटीनॉइड एंटीऑक्सीडेंट की कैटेगरी में शामिल होता है। और ये जब एज ए एंटीऑक्सीडेंट काम करता है तो ब्लड वेसल्स पे काम करता है। वहां पर जब ये रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीशीज को अपने सीने पे बर्दाश्त करता है, कम हो जाती हैं, तो नाइट्रिक ऑक्साइड की प्रोडक्शन बढ़ जाती है। वेसल जो है वो खुल जाती हैं, वो उसको सलाम करती हैं और नफ्स भी खड़ा होकर सलाम करता है, कहते हैं जनाब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीशीज को अपने सीने पे बर्दाश्त कर लिया। अच्छा, फिर इसकी खास खूबी ये है लाइकोपीन की कि ये आपके प्रोस्टेट में जाके जमा होता है। टमाटर की खूबियां तो आपके सामने आ रही हैं, तो ये बताएं लाइक का बटन आपने दबाया कि नहीं दबाया, आपकी अंदर खूबियां उजागर हुई हैं कि नहीं। तो जनाबी वाला लाइक का बटन दबाएंगे, हमारे लिए सपोर्ट होगी और उम्मीद है कि आप ये सपोर्ट हमें देते रहेंगे। अब बाकी की वीडियो देखें और टेस्टिस में भी वहां से एज ए इन्फ्लेमेटरी एंटी इन्फ्लेमेटरी काम करता है और जो पेन प्रोस्टेटाइटिस की इन्फ्लेमेशन की वजह से उसको कम करता है। तो ये बहुत ही अहम चीज़ है। जब इन्फ्लेमेशन ज़्यादा होती है तो आपको पता है प्रोस्टेट जो है ना वो लीकेज भी करता है, उसमें से धांत के कतरे वगैरह भी निकलते हैं, वहां पर भी इसका बड़ा अच्छा रोल आपको मिल जाएगा। टेस्टिस में तो ये फिर कमाल ही कर देता है। वहां से जाके जब ये काम करता है तो ये स्पर्म्स जो होते हैं, ये जो सोए होते हैं, मरे होते हैं, आजकल पाकिस्तान में तो आधी पॉपुलेशन के स्पर्म जो है ना एस्थीनोस्पर्मिया का शिकार है, यानी कि वो स्पर्म जो है ना स्लो है। ये एक ऐसा कंपाउंड है जो मैंने बड़ी रिसर्च के बाद ये इसकी मुझे समझ आई है कि ये स्पर्म्स को एक्टिवेट करने में बहुत ज़बरदस्त रोल प्ले करता है। और यानी कि जो सोए स्पर्म्स होते हैं ये उनको ये जगा के चला दे, जब चलता है तो आपको पता है उन्हीं से बच्चा पैदा होता है। तो इसका मतलब है कि फर्टिलिटी में ये तो एक चैंपियन किस्म की चीज है, ये लाइकोपीन है। बाकी वेसल्स में तो आपको मैंने बता ही दिया है इसका क्या रोल है। अच्छा, फिर इसके बाद इसके अंदर जो खास चीज है वो विटामिन सी है। ये बहुत रिच सोच है, रिच रिच नहीं, वैसे है ये रिच ही है पूरा अपने सोर्स में, इतनी ज्यादा इसमें विटामिन सी होती है। विटामिन सी का बड़ा रोल है सेक्स में। ये
آپ کی جو کولیجن ہوتی ہے نا، اس کی پروڈکشن میں اس کا بڑا رول. کولیجن کیا ہوتی ہے؟ یہ سب سے اہم پروٹین ہے جو آپ کے تمام کنیکٹو ٹیشوز، آپ کی اسکن، اس کے نیچے جو بھی چیزیں ہیں جس کے ساتھ اسٹرکچر بنتا ہے ہمارا نفس کا بھی اسٹرکچر جو ہے وہ ٹیونیکا البوجینیا اور دوسری چیزوں سے بنتا ہے، وہ بھی اس میں کولیجن کا بڑا رول ہے. کولیجن ٹھیک ہے، اس کی ٹرن اوور ٹھیک ہے تو وہ ٹھیک ہے، ورنہ آپ کا ٹیونیکا البوجینیا خراب ہوا نہیں اور آپ کو وینس لیکیج ہوا نہیں. سو کولیجن کی جو پروڈکشن ہے، یہ وٹامن سی جو ہے اس کو یہ دیکھتی ہے، اس کی دیکھ بھال کرتی ہے. اور اس کے علاوہ بھی یہ ایز اے اینٹی آکسیڈنٹ بھی آپ کو پتہ ہے یہ کام کرتی ہے. ٹھیک ہو گیا. پھر اس کے علاوہ اس میں یہ جو ہے ٹماٹر، اس میں وٹامن یہ پوٹاشیم بھی بڑی ہوتی ہے. پوٹاشیم جو ہے آپ کو پتا ہے بلڈ پریشر مینٹین کرنے میں بڑا رول ہے، اور پوٹاشیم کا جو بلڈ پریشر اگر مینٹین ہوگا تو سیکس میں اس کی بڑی سپورٹ آپ کو ملے گی. پھر اس کے علاوہ وٹامن کے اس میں بڑی زبردست ہے، اور وٹامن کے کا اور جو بلڈ ویسل ہے اس کا تعلق آپ جانتے ہی ہیں کہ یہ بلڈ ویسل کی انٹیگریٹی، اس میں سے کیلشیم کو نکالنے میں یہ ہیلپ کرتی ہے وٹامن K2. اور وٹامن کے جو ہے یعنی کہ آپ کی جب ویسلز میں سے کیلشیم کو نکلتی ہے تو یہ زیادہ الاسٹک ہو جاتی ہیں. جب الاسٹک ہمیں چاہیے تاکہ وہ پھولیں اور نفس بھی ان کے ساتھ ساتھ پھولے. پھر اس کے ساتھ ساتھ اس کے فولیٹ ہوتا ہے، فولک ایسڈ ہوتا ہے. فولک ایسڈ کا بھی اسپرم میں بڑا رول ہے، اس کے ڈی این اے کی انٹیگریٹی کو مینٹین کرنے میں یہ بڑا رول اس کا پلے ہوتا ہے. تو یہ چیزیں اس کی بڑی اہم ہیں، یعنی کہ ٹماٹر کی، جو کہ آپ کو سپورٹ دے رہی ہے، آپ کو نہ صرف اسپرم میں دے رہی ہے، اس کا ڈی این اے بھی سپورٹ کر رہی ہے. پھر آخر میں ٹیسٹس میں اس کا ایک جنرلائز رول ہے کہ یہ ہیلپ کرتا ہے آکسیڈیشن کو کم کرنے میں، یہ ہیلپ کرتا ہے اس کی وجہ سے انفلیمیشن کو کم کرتا ہے ٹیسٹس کی. تو جب یہ سب کچھ ہوگا تو وہاں کے جو لیگڈ سیل ہیں وہ ذرا اچھا کام کریں گے، ہوش میں آ جائیں گے. تو ہوش میں آ جائیں گے تو وہ ٹیسٹوسٹرون کی پروڈکشن جو ہے نا وہ ان سے بڑھ جاتی ہے. تو یہ بڑی ضروری چیز ہے اور بہت اہم چیز ہے. ٹماٹر جو ہے ہم روز کھاتے ہیں، کچے بھی کھاتے ہیں، ہانڈی میں بھی کھاتے ہیں، اور خوبی اس کی یہ کہ پکانے سے وٹامن سی تو گئی، اس کی تو بینڈ بول جاتی ہے، بلکہ بچ جاتی ہے. لیکن جو لائکوپین ہے نا یہ ٹھیک رہتا ہے، اس کو کچھ نہیں ہوتا بلکہ یہ اور ٹھیک ہو جاتا ہے. تو اس کا مطلب ساسز میں اور آپ کی ہانڈی میں جو آپ مسالہ وغیرہ بناتے ہیں اس میں آپ کو لائکوپین جو ہے نا وہ اس کے بایا آپ کو مل جاتا ہے. باقی ٹماٹر کا آپ جیسے کچا کھائیں میرے حساب سے تو بہتر ہے، اگر نہیں کھایا جاتا ایسے تو بے شک آپ اس کے کوئی آپ سوپ وغیرہ بنا کے پی لیں. ٹومیٹو جوس بہت اچھا افیکٹو یہ کام کرتا ہے. تو ٹماٹر کو اپنے سلاد کا، اپنے کھانے کا رول دیں. یہ آپ کی اریکشن میں یعنی کہ آپ کے اسٹینڈنگ سختی میں بھی ہیلپ کرے گا، اور آپ کی اولاد پیدا کرنے میں اس کا رول ہوگا. اور بچہ اپنے بچے کا نام ٹماٹر ہی رکھ دیں، ٹماٹر خان، کیسا نام ہوگا ہے. یہ کیوں پیدا ہوا ہے؟ یہ ٹماٹر کھا کر کے پیدا ہوا ہے. تو امید ہے میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. ڈاکٹر برقی کو اجازت دیں. اللہ حافظ.